अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुरान मजीद का एक ऐसा करिश्मा बताने वाले हैं। आपको पंजाब के एक छोटे से गांव का एक सच्चा वाकया बताने वाले हैं, जिसको सुनकर आपका दिल खुश हो जाएगा। इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आपको कुरान मजीद से सच्ची मोहब्बत है तो आप कमेंट बॉक्स में माशाअल्लाह या सुबहान अल्लाह लिखकर आगे शेयर भी कर दें, ताकि दूसरे लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये वाकया पंजाब के छोटे से गांव का बताया जाता है। यहाँ पर एक हिंदू और मुस्लिम का घर पास पास में था। हिंदू के घर में एक 4 या 5 साल की छोटी सी बच्ची थी। वो पास में ही अपनी एक सहेली के घर पर खेलने जाया करती थी, जिस तरह से आम घरों के बच्चे अपने आसपास खेलने के लिए जाया करते हैं। वैसे ही ये बच्ची अपने पास के घर में खेलने जाया करती थी। ये बच्ची जिसके साथ खेलने जाती थी वो मुसलमान थी, और उसकी वालदा अपने घर में बच्चों को कुरान मजीद सिखाया करती थी। इसीलिए वो लड़की कुछ देर तो अपने सहेली के साथ में खेलती। उसके बाद में जब उसकी वालदा अपने बच्ची को कुरान सिखाने के लिए बुलाती, तो वो हिंदू लड़की भी उसके साथ में यानी पास में आकर बैठ जाया करती थी। धीरे धीरे उसका भी मन पढ़ने को करने लगा। एक दिन उसने अपनी सहेली की माँ से कहा कि अम्मा, मैं भी पढ़ना चाहती हूँ। अब सहेली की माँ ने साथ में उसको भी पढ़ाना शुरू कर दिया। हिंदू लड़की ने धीरे धीरे कायदा पढ़ना सीख लिया। फिर बाकायदा कुरान मजीद भी अपनी सहेली के साथ पढ़ना शुरू कर दिया। उस बच्ची ने अपने माँ बाप को इसके बारे में कुछ न बताया, यानी कि वो इस बात से अनजान थे। जब मुस्लिम लड़की ने कुरान मजीद पढ़ना मुकम्मल सीख लिया, तब तक ये हिंदू लड़की भी पूरा कुरान मजीद पढ़ना सीख गई थी। दोस्तों, उसके बाद में एक ऐसा वक्त आया कि वो बच्ची जवान हो गई। माँ बाप ने उस लड़की की शादी एक हिंदू कट्टर नौजवान के साथ तय कर दी। वो इतना ज्यादा सख्त था कि वो मुसलमानों को देखना तो दूर की बात, मुसलमानों से बात करना भी पसंद नहीं करता था। अब उस लड़की की शादी होने लगी। एक दिन वो लड़की अपनी मुस्लिम सहेली की वालदा के पास गई और उसको कहने लगी कि मैंने आपसे पूरा कुरान पाक पढ़ना सीख लिया है। मैंने दिल ही दिल में कलमा भी पढ़ लिया, मगर मैं इसके बारे में अपने घर वालों को कुछ नहीं बता सकती। अगर मैंने उनको बता दिया तो वो लोग मेरा कत्ल कर देंगे। अब मेरी शादी भी एक ऐसे इंसान के साथ होने वाली है जो मुसलमानों को देखना भी नहीं चाहता। ये सुनकर उसकी सहेली की वालदा ने कहा कि बेटा, अगर तुझको कुरान मजीद से सच्ची मोहब्बत है तो अल्लाह ताला पर भरोसा रख। अल्लाह ताला तेरे ईमान को जाया होने से जरूर बचा लेगा। उसके बाद में उस सहेली की वालदा ने उसके लिए शादी का एक गिफ्ट तैयार किया। उसको गिफ्ट तोहफे के तौर पर यह कुरान मजीद को तैयार करने के देने का इरादा किया। फिर उसके घर जाकर उस लड़की की माँ से कहा कि हमने इसकी पैकिंग बहुत ही खूबसूरत तरीके से की है। हम चाहते हैं कि हमारा दिया हुआ गिफ्ट लड़की अपने ससुराल में ही खोले, यानी कि इस तोहफे को यहाँ पर मत खोलना। लड़की की माँ ने उनकी इस बात को मान लिया। दोस्तों, उसके बाद में उस लड़की की शादी हो गई। वो अपने ससुराल पहुंच गई। उसके साथ में वो कुरान मजीद का तोहफा भी उसके साथ ससुराल पहुंच गया। उस लड़की ने कुरान को कहीं पर एक बॉक्स में छुपा दिया। अब उसका शोहर जब भी ऑफिस जाता, जब भी दफ्तर जाता, तब वो घर में अकेली होती तो चुपके से वो कुरान मजीद को निकालती और पढ़ना शुरू कर देती। शोहर के आने से पहले पहले वो उसको वापस छुपा देती। दोस्तों, इस तरह से कई साल गुजर गए, यहाँ तक कि वो लड़की हामला यानी कि प्रेग्नेंट हो गई। अब वो सोचने लगी कि मैंने तो अपने ईमान को छुपाया हुआ है। जब शोहर घर पर नहीं होते तो मैं कुरान पढ़ लेती हूँ, मगर मैं मेरे इस बच्चे का क्या करूंगी? मेरे बच्चे के ईमान का क्या होगा? यही सोचकर वो अल्लाह से दुआएं मांगती थी कि या अल्लाह, कोई ऐसी तरकीब बता कि मैं अपने बच्चे को भी कलमा पढ़ा। दोस्तों, उसको कोई भी ऐसी सूरत नजर नहीं आ रही थी कि वो अपने शोहर के सामने इस बात को बोल सके। मगर अल्लाह की शान देखे कि एक दिन उसका शोहर बीमार हो गया। वो हॉस्पिटल में अपना टेस्ट कराने के लिए पहुंच गया। जब डॉक्टर ने उसकी जांच की और जब उसको इसके बारे में बताया गया, कि वो सुनकर हैरान और परेशान हो गया, क्योंकि डॉक्टरों ने इसको बताया कि इसको कैंसर हो गया है और उसके बचने की उम्मीद खत्म हो गई है। अब वो हैरान परेशान अपने घर आया। अपनी बीवी को देखकर रोने लगा और कहने लगा कि तुम बहुत ही ज्यादा खूबसूरत हो, वफादार हो, मोहब्बत करने वाली हो, लेकिन अब तुम्हारा और मेरा साथ सिर्फ कुछ ही दिनों का है। मेरी जिंदगी सिर्फ 1 महीने की और बाकी है,
اس نے پھر ہاسپٹل کا تمام واقعہ اپنی بیوی کو بتایا۔ دوستو جس کو سن کر یہ اس کی بیوی بھی رونے لگی اور اپنے شوہر کو تسلی دیتے ہوئے بولی کہ آپ پریشان نہ ہوں، میرے پاس میں اس کی ایک دوا ہے اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ اس سے بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر آپ وعدہ کریں کہ میں جو کچھ بھی کروں اس کے بارے میں آپ مجھے کچھ نہیں بولیں گے۔ یہ سن کر اس کے شوہر نے کہا کہ میں وعدہ کرتا ہوں اگر میں صحیح ہو گیا تو تم جیسا بھی کہو گی ویسا ہی ہوگا، تمہاری ہر بات مانی جائے گی۔ اس کے بعد میں اس لڑکی نے قرآن کی سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے شوہر پر دم کرنا شروع کر دیا، کیونکہ اس نے اپنی سہیلی کی والدہ کو دیکھا تھا کہ وہ جب بھی کوئی بیمار ہوتا تو وہ سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کیا کرتی تھی۔ یہ دیکھ کر اس کے شوہر نے پوچھا کہ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ تو وہ کہنے لگی کہ میں تمہارا علاج کر رہی ہوں اور تمہارا میرا یہ وعدہ ہو چکا ہے کہ آپ اس کے بارے میں مجھے کچھ نہیں پوچھیں گے۔ اس کے بعد میں اس کے شوہر نے پوچھنا بند کر دیا کہ تم کیا کر رہی ہو اور کیا نہیں کر رہی۔ اس کے بعد دوستو اللہ کی شان دیکھیں، ایک مہینے تک وہ لڑکی اپنے شوہر پر سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کرتی رہی۔ ایک مہینے کے بعد اس کا ٹیسٹ کرایا گیا تو اس کی جانچ دیکھ کر ڈاکٹر بھی حیران رہ گئے، کیونکہ اس کی جانچ میں آیا کہ اس کو کینسر کا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ جانچ میں آیا کہ اس کو تو کینسر کبھی ہوا بھی نہیں تھا۔ دوستو اللہ نے اپنی قدرت سے اس شخص کو پوری طرح سے صحت مند کر دیا تھا، اور جب وہ بالکل صحت مند ہو گیا تو بہت خوش ہوا، بیوی سے پوچھنے لگا کہ یہ سب کیسے ممکن ہوا اور بولو اب تم کیا چاہتی ہو، میں تمہاری ہر بات کو پورا کروں گا۔ بیوی نے اس کے بعد بے جھجک تمام باتیں اپنے شوہر کو بتا دی کہ کس طرح سے وہ اپنی سہیلی کے گھر پر کھیلنے جاتی تھی، کس طرح سے اس نے قرآن مجید پڑھنا سیکھا اور کس طرح سے اس کو قرآن مجید گفٹ میں ملا اور کس طرح سے وہ گھر میں چھپ کر قرآن مجید پڑھا کرتی تھی۔ اس کے بعد میں اس نے اپنے شوہر سے کہا کہ اب تم بھی کلمہ پڑھ لو اور مسلمان ہو جاؤ۔ اب شوہر اس بات کو منع نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ اس نے وعدہ کیا تھا، اس نے کلمہ پڑھ لیا۔ اس کے بعد میں دوستو اس عورت کی یہاں پر بیٹا پیدا ہوا، اب وہ بھی مسلمان پیدا ہوا، مطلب یہ اب پوری فیملی مسلمان تھی، مگر ابھی بھی ان کو ڈر اس بات کا تھا کہ اگر اس کے بارے میں اپنے گھر والوں، پریوار اور سماج کے لوگوں میں بتائیں گے تو وہ ان کو مار دیں گے۔ شوہر نے بیوی سے کہا کہ تم اس کی فکر مت کرو، میں اس کا بندوبست کرتا ہوں۔ اس کے بعد میں اس نے اپنی جاب کے لیے سعودی عرب کی ایک کمپنی کے لیے اپلائی کر دیا اور اللہ کی قدرت ان کا جاب سعودی عرب کی ایک اچھی کمپنی میں لگ گیا۔ اب وہ اپنی بیوی بچوں کو لے کر سعودی عرب چلا گیا اور باقی کی تمام زندگی سعودی عرب گزارنے لگا۔ وہاں پر وہ قرآن مجید بھی پڑھتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے پانچوں وقت کی۔ اور دوستو یہ ہے اللہ کی شان، اللہ جس کو چاہے اس کی زندگی سنوار دے اور جس کو چاہے اس کو بگاڑ دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو راہ مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو دل سے ایک لائک کیجیے گا، اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو اگر پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ ہم ملیں گے پھر ایک کسی قیمتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ